बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम सियासी बसात के ताज़ा एडिशन के साथ लाहौर से नुसला मलिक आपकी खिदमत में हाजिर है। किसी भी मुल्क की दाखिली खुद मुख्तारी और सलामती उसके लिए सबसे नहायत अहमियत की हामिल होती है, मगर गुज़श्ता जब से पाकिस्तान आज़ाद हुआ उस वक्त से लेकर आज तक पाकिस्तान की दाखिली मुख्तारी खुद मुख्तारी एक सवाल बन के हमेशा से अवाम के सामने रही है। आजकल के हालात में जैसा कि पाकिस्तान की दाखिली खुद मुख्तारी के हवाले से हर जगह पर बात की जा रही है, लेकिन एक जो वाक़या है, जिस किस्म के वाक़यात अब पंजाब के अंदर जो बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं, वो ये हैं कि हर रोज़ अवाम देखते हैं कि किसी न किसी जगह पे किसी गैर मुल्क की गाड़ी को रोका जाता है, उसकी तलाशी लेने की कोशिश की जाती है, लेकिन उस गाड़ी के अंदर सवार अफराद गाड़ी की तलाशी देने के हवाले से इनकार कर देते हैं या गाड़ी के जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो दिखाने से इनकार करते हैं। ब्लैक वाटर के हवाले से बहुत सी बहस पाकिस्तान के अंदर होती रही, लेकिन हुकूमत बार बार इस बात की तरदीद करती नजर आती है कि पाकिस्तान के अंदर ब्लैक वाटर नाम की कोई तंजीम मौजूद नहीं है। जबकि वफाकी वज़ीर दाखिला का एक और बयान भी सामने आया, जो उन्होंने कहा कि ड्रोन हमलों के हवाले से उन्होंने कहा कि वो ड्रोन को गिराना चाहते हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर टेक्नोलॉजी मौजूद नहीं है। जबकि उन्होंने कहा कि कोई भी ब्लैक वाटर नाम की तंजीम पाकिस्तान के अंदर ऑपरेट नहीं कर रही। लेकिन इसके साथ साथ लाहौर के अंदर और पंजाब के बाद शहर गैर मुल्कियों की आमद की वाज़े निशानदेही उनके इम्कानात और उनकी गवाही दे रहे हैं। लाहौर के अंदर बहुत से इलाके जिनके बारे में निशानदेही भी की गई है कि वहाँ पे कुछ गैर मुल्की मौजूद है, जिनकी सरगर्मियों के हवाले से बहुत से शकूक व शुबात भी पाए जाते हैं। एक ताज़ा तरीन एक ऐसा इंकशाफ आज के प्रोग्राम में हम आप तक पहुँचा रहे हैं कि लाहौर के अंदर एक सिक्योरिटी कंपनी, एक गैर मुल्की सिक्योरिटी कंपनी, जिसके यहाँ पे ऑपरेशनल ऑफिस भी मौजूद है और उनके साथ जो लोग मौजूद हैं, उनकी रिहाइशगाहें भी यहाँ पे मौजूद हैं, उसका जो सरबराह है वो 2 पासपोर्ट का हामिल शख्स है और 2 पासपोर्टों पर वो पाकिस्तान के अंदर ट्रैवल करता है और उन्हीं पासपोर्टों के बाद वो पाकिस्तान के अंदर जो उनकी तंजीम है, जो सिक्योरिटी कंपनी, वो काम करी। लेकिन अभी तक जो पाकिस्तान के जो इदारे हैं, जो पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज हैं, वो इस हवाले से भी तहकीकात नहीं कर पाई कि वो जो सिक्योरिटी कंपनी है उसका इस पाकिस्तान के अंदर क्या काम है। ये शख्स जिसका विजिटिंग कार्ड इस वक्त मेरे सामने मौजूद है, माइकल ब्लीथ, इस शख्स का नाम है। डायरेक्टर रिस्क एंड सिक्योरिटी मैनेजमेंट के नाम से वो एक कंपनी यहाँ पे रन करते हैं। उनके पास 2 पासपोर्ट हैं, जिसमें से एक पासपोर्ट, जो पहला पासपोर्ट है, उसका नंबर है 706401142। इस पे उनका नाम ब्लीथ माइकल लिखा हुआ है और 3 जुलाई 1972 उनकी डेट ऑफ बर्थ है। जबकि इसकी इशू जो डेट है वो 15 मार्च 2007 को और एक्सपायरी डेट 15 दिसंबर 2017 है। जबकि इसी शख्स के पास एक दूसरा पासपोर्ट है जिसका नंबर है 761245789। ये बरतानवी शहरी है और इसके पास इस पासपोर्ट की जो डेट ऑफ इशू है वो 16 जनवरी 2009 है और इसकी डेट ऑफ एक्सपायरी 16 जनवरी 2019 है। इस किस्म के और भी बेशुमार शवाहिद जो है वो इस वक्त मौजूद हैं पाकिस्तान के अंदर, लेकिन हुकूमत न जाने क्यों खामोश नजर आती है और जो ब्लैक वाटर के हवाले से हुकूमत का मौक़िफ़ है, इस पे भी बहुत से हल्के जो है वो शकूक व शुबात का इज़हार भी कर रहे हैं। इसका आगाज़ ब्लैक वाटर का, ये अमेरिकन जो सरगर्मियाँ हैं, इनकी मूवमेंट, इसमें क्यों का इजाफा होता चला जा रहा है, आज के प्रोग्राम पे इस पे तफसीली बातचीत करेंगे। लाहौर स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद होंगे कशमाला तारिक, रुकन कौमी असम्बली हैं और मुस्लिम लीग कायद आज़म की सेक्रेटरी इत्तलात हैं, जबकि उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं और ये मकबूल जान, सीनियर तजियाकार हैं और आज हमारे प्रोग्राम में मौजूद है। जबकि इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन कर रहे हैं ISI के साबिक सरबराह जनरल टैड हमीद गुल, जबकि कराची से हमारे साथ मौजूद होंगी पीपल्स पार्टी की सेक्रेटरी इत्तलात रुकन कौमी असम्बली फौजिया वहाब। जनरल साहब, आज के प्रोग्राम का आगाज़ आपसे करते हैं। एक अपने इस प्रोग्राम में मैंने एक पासपोर्ट की 2 फोटोकॉपीज़ भी पेश की हैं कि जिसमें एक ही शख्स है जो सिक्योरिटी कंपनी को यहाँ रन करते हैं डायरेक्टर की हैसियत से। उनके प्रोफाइल में यह है कि वो न्यूक्लियर एक्सपर्ट है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर 2 पासपोर्टों पे, बरतानवी पासपोर्टों पे वो ट्रैवल करता है और यहाँ पे अपनी सरगर्मियाँ वो चलाए हुए हैं। क्या कहते हैं आजकल जो मुल्क के हालात होते जा रहे हैं, जो बढ़ती सरगर्मियाँ हैं ऐसी गैर मुल्कियों की, लेकिन हुकूमत तरदीद करती नजर आती है, आप इस पर क्या कहते हैं? हुकूमत झूठ बोल रही है। इनके मुआहदात हैं जो परवेज मुशर्रफ ने किए थे और वो मुआहदात में ये शामिल है कि जो उनकी सिक्योरिटी एजेंसीज यहाँ ऑपरेट करेंगी या उनके लोग जो आएंगे यहाँ पे जिस कार में भी, बल्कि स्पेशल फोर्सेस भी, उनके लिए लॉ ऑफ द लैंड, हमारा यानी वतन का जो कानून है उनके ऊपर लागू नहीं होगा। और मजीद इस किस्म की उनकी रिक्वायरमेंट है, असले समेत वो मूव कर सकेंगे। वो असला लाइसेंस्ड हो या अनलाइसेंस्ड हो, दोनों सूरतों में आप उसको चेक नहीं करेंगे। तो ये वो मुआहदात हैं जो इस वक्त हमें घेरे हुए हैं। इनके साए तले हम इस वक्त मजबूर हैं जिंदगी गुजारने के लिए
اور ہماری سیکیورٹی، ہماری بقا، عزت اور آبرو سب چیز داؤ کے اوپر لگی ہوئی ہے. اور انفارچونیٹلی انہی معاہدات کو دوام دیا اس نئی حکومت نے. جو جمہوری حکومت آئی تو اس کا مقصد یہی تھا کہ جو عامر کے فیصلے کیے گئے ہیں اور وہ خفیہ معاہدے جو قوم کے سامنے نہیں لائے گئے، پارلیمنٹ کی موجودگی میں وہ آنے چاہیے تھے سامنے. اب پارلیمنٹ میں حکومت کی تو مجبوریاں ہو سکتی ہیں کہ انہوں نے معاہدات کر کے یہ یہاں پہ بیٹھے ہیں، لیکن اپوزیشن کی کیا مجبوری ہے کہ وہ ان معاملات کو اٹھا نہیں رہی اور صرف میڈیا اس باتوں کو اٹھا رہا ہے یا عام عوام پبلک میں اٹھا رہے ہیں. آئے دن یہ باتیں ہو رہی ہیں. میرے علم میں یہ جس سیکیورٹی ایجنسی کا آپ نے بات کی ہے، یہ کچھ عرصے سے میرے علم میں تھی. مجھے نام نہیں پتا تھا کہ کون آدمی اس کا سربراہ ہے، لیکن ان کا زیادہ کام یہ ہے کہ یہاں سے جو ان کے لوگ آتے ہیں چھان بین کرنے کے لیے کہ پاکستان کے نیوکلیئر اثاثے کہاں پہ چھپائے ہوئے ہیں، وہ چشمہ بھی جاتے ہیں، وہ خوشاب بھی جاتے ہیں، وہ ملتان بھی جاتے ہیں اور اس سے آگے ڈیرہ غازی خان بھی جاتے ہیں. اور یہ سیکیورٹی ایجنسی جو ہیں ان کو پروٹیکشن پرووائڈ کرتی ہیں. لیکن جنرل صاحب یہ جو مائیکل بلیت کا جو آج پاسپورٹ ہم نے جو سامنے لے کے آئے، 2 پاسپورٹ ہیں ایک ہی شخص کے، اور دونوں پاسپورٹوں میں وہ مختلف اوقات میں ٹریول کرتے ہیں پاکستان کے اندر، کیا یہ جرم نہیں ہے اور اس پہ کیا حکومت کو یا سیکورٹی فورسز کو جو ادارے ہمارے ان کو کوئی کارروائی نہیں کرنی چاہیے؟ میں نے آپ کو بتایا نا کہ ان کے اوپر ہمارے وطن کا قانون جو ہے لاگو ہی نہیں ہے، تو پھر یہ جو چاہے کرتے پھر یہ ایک بہت بڑا ظلم ایک ڈکٹیٹر نے کیا. لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ جمہوری حکومت اس ظلم کو جاری رکھے ہوئے ہے. تو اصل ایشو یہ ہے. اب یہ آج رحمان ملک صاحب نے ایک گفتگو کی کہ اگر ہم ان کو روکیں گے تو پھر وہ ہمارے سفارتکاروں کو بھی پریشانی لاحق ہوگی. یہ بالکل غلط بات ہے. میں آپ کو ایک واقعہ سناؤں. میں DJISI تھا اور میجر عامر جو ہیں مشہور جانتے ہیں، وہ اسلام آباد کے ڈیٹ کمانڈر تھے. تو انہوں نے مجھے اطلاع دی کہ جو ڈین ہنٹن ہیں جو رابرٹ اوکلے سے پہلے اور آرنی ریفل سے پہلے یہاں امریکہ کے ایمبیسڈر ہیں، وہ پشاور کی طرف جا رہے ہیں اور انہوں نے فورن آفس سے اجازت نہیں لی سفر کرنے کی. تو میں نے از خود یہ حکم دے دیا کہ کیونکہ اجازت نہیں ہے اس کو اٹک برج کے اوپر روک لیا جائے. چنانچہ وائسرائے کو، جو اس وقت وائسرائے کے بعد میں وائسرائے بن گیا، اس وقت امبیسڈر ہی تھے، تو امبیسڈر صاحب کو روک لیا گیا اٹک برج کے اوپر اور ان کو بہت مؤدبانہ طریقے سے کہا گیا کہ آپ کے پاس اجازت نامہ نہیں ہے، آپ واپس جائیں. ڈپلومیٹس بغیر فورن آفس کی اجازت کے ایک شہر سے دوسرے شہر میں ٹرانسفر اپنے سفر نہیں کر سکتے. بہت سی پابندیاں ہیں اور ان کو یہ بالائے طاق رکھتے ہوئے دندناتے پھر رہے ہیں. بالکل غلط ہے. حکومت جو ہے سراسر جھوٹ بول رہی ہے. جنرل صاحب بلیک واٹر موجود ہے، یہ کیا اس پہ کیا کہتے ہیں؟ یہ جو مختلف ناموں سے سیکورٹی ایجنسیز ہیں، یہ کمپنیز ہیں، یہ بلیک واٹر کا حصہ ہیں یا بلیک واٹر کو یہ شیلٹر فراہم بلیک واٹر نام کی جو تھی وہ ایرک پرنس کی جو کمپنی تھی، وہ 2007 میں یا 2006 میں وہ اس کو بلیک لسٹ کر دیا گیا تھا. نارتھ کیرولائنا کورٹ نے ایک نے کہا تھا کیونکہ انہوں نے عراق کے اندر بے شمار معصوم لوگوں کو مارا تھا، عورتوں کو اور بچوں کو، تو اس کی وجہ سے اس کو بلیک لسٹ کر دیا گیا تھا. تو انہوں نے نیا نام اپنا رکھا ہے زی ورلڈ وائڈ سروسز. ہے وہ بلیک واٹر ہی، یہ بات ٹھیک ہے، لیکن رحمان ملک صاحب جب اس کا سہارا لیتے ہیں تو وہ ایک ٹیکنیکل نام کا سہارا لیتے ہیں کہ بلیک واٹر نہیں ہے یہاں پہ. تو پوچھیں انہیں کہ زی ورلڈ وائڈ کی آگے جو سب کانٹریکٹرز ہیں وہ تو موجود ہیں یہاں پہ، وہ بے شمار ناموں کے ذریعے اس طریقے سے کام کرتے ہیں وہاں پہ. اور اب تو یہ بات کھل گئی ہے، خود انہوں نے CIA نے تسلیم کر لیا ہے کہ وہ یہاں پہ یہ کام کر رہے ہیں. جنرل صاحب مقاصد کیا ہوں گے یعنی ان ساری تنظیموں کے جو سیکورٹی کمپنیز ہیں؟ کیا نیوکلیئر ایشو کی جو بات کی جاتی ہے، جیسے کہ اس شخص کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ نیوکلیئر ایکسپرٹ ہے، ان حالات میں کیا موجودگی ان کی کس طرف نشاندہی کرتے ہیں؟ یہ جو ہمارے نیوکلیئر اثاثے ہیں ان کو تلاش کر رہے ہیں کہ کہاں کہاں ہیں، کیونکہ اگر انہوں نے کوئی سرجیکل سٹرائک کرنی ہے، اور میرا خیال ہے کہ اب جو نئی بیٹل فیلڈ ہے وہ پاک ایف بیٹل فیلڈ ہے. ایف پاک بیٹل فیلڈ نہیں، یعنی افغانستان پاکستان نہیں بلکہ پاکستان سر فہرست ہے ان کے ٹارگٹ کے اوپر، اور اس میں ڈی نیوکلیئرائز کرنا ہے. انہوں نے اپنا آخری کام جو انفنشڈ ایجنڈا ہے، بیشتر اس کے کہ ان کی فوجیں افغانستان سے نکلیں، اس کے اوپر انہوں نے یہ 18 مہینے میں پاکستان کے خلاف کوئی واردات کرنی ہے. ہمارے نیوکلیئر اثاثوں کو کم از کم تقاضا ہوگا کہ مشترکہ نگرانی میں دیں. وہ بچ جائیں گے، وہ ہماری نظر میں نہیں ہیں. وہ اثاثوں کی تلاش میں یہ سرگرداں ہیں، یہ سونگتے پھر رہے ہیں جیسے شکاری کتے پھرتے ہیں، اس طریقے سے یہ پھر رہے ہیں. جنرل صاحب کچھ دیر بعد ہم آپ کے پاس آتے ہیں، میرے ساتھ موجود ہیں کشمارا طارق صاحب. آپ نے سنی جنرل صاحب کی گفتگو بھی، وہ کہتے ہیں کہ یہ معاہدات تھے سابق حکومت کے جو